जावेद खान सिर्फ 15 साल का छोटा सा बच्चा था। उसे क्या मालूम था कि शादी क्या होती है। वो क्या सराहेगा मेरे उस हुस्न को। मैं इन्हीं सोचों में गुम थी कि वो अचानक कमरे में दाखिल हुआ। मैंने उसे पलटकर देखा। उसने सफ़ेद रंग का कुर्ता शलवार पहनी थी और सर पर सुनहरी रंग का कुल्ला था। वो मेरे जानिब देखकर मुस्कुरा रहा था, जैसे उसे बहुत मज़ा आ रहा हो अपनी शादी का। मैं उसे शोलों भरी नज़रों से घूरे जा रही थी। मेरा बस नहीं चलता था कि उसे धक्के मार कर अपने कमरे से निकाल दूं। क्या ये छोटा सा बच्चा मेरे अंदर की आग को ठंडा कर सकेगा? मगर जिसे मैं छोटा बच्चा समझ रही थी, वो मेरे करीब आया और उसने तो मेरे साथ। मुझे आजकल घर में अजीब सा माहौल नज़र आ रहा था, जैसे घर में कोई खिचड़ी पक रही हो और मुझे उसका पता तक ना हो। मैं अपने कमरे में जा रही थी कि मुझे बाबा जान के कमरे से हल्की हल्की आवाज़ों की गूंज सुनाई देने लगी, जैसे अंदर कोई बहस चल रही हो। मैंने दरवाजे के साथ कान लगाकर सुनना चाहा तो जो अल्फाज मेरे कानों ने सुने, वो मेरे कदमों के नीचे से ज़मीन सरकाने के लिए काफ़ी थे। मेरा पूरा वजूद जलजले की जद में आ चुका था। मुझे लगा शायद मैंने कुछ गलत सुना है। अंदर अम्मी जान बाबा जान से कह रही थी कि माहिरा अब 25 साल की हो चुकी है। उसकी शादी के बारे में आपने क्या सोचा है? आजकल हमारे घर में इधर उधर से काफ़ी ज़्यादा रिश्ते आ रहे हैं। मेरी बेटी भी तो इतनी खूबसूरत है, बिल्कुल चांद का टुकड़ा है। उसके लिए तो कोई शहजादा ही होना चाहिए। अम्मी जान की बात सुनकर मैं बाहर खड़ी मुस्कुराने लगी। मेरे दिल में गुदगुदाने वाले ख्याल जन्म लेने लगे। मैं बहुत जल्दी अम्मी जान को अपनी पसंद के बारे में बताने वाली थी, क्योंकि मैं एक लड़के से प्यार करती थी। समीर एक बहुत बड़े बिजनेसमैन का बेटा था। वो हमारे ही स्टैंडर्ड का था। बाबा जान बिल्कुल भी इनकार नहीं करेंगे। मगर बाबा जान की बात सुनकर तो जैसे मेरी मुस्कुराहट वहीं थम गई। मुझे लगा शायद मुझे कुछ गलतफहमी हुई है। बाबा जान अम्मी जान से कह रहे थे कि क्या हो गया है सुमैया, तुम अच्छी तरह से जानती हो कि हम सैयदजादे हैं और अपनी बरादरी से बाहर अपनी लड़कियों को नहीं बियाते, और फिर माहिरा तो हमारी इकलौती वारिस है। तुम्हें क्या लगता है मैं अपनी करोड़ों की ज़मीनें जायदाद किसी और गैर बरादरी को सौंप दूंगा? अम्मी जान हैरत से बाबा जान को देखने लगी और कहा कि फिर क्या करोगे, क्योंकि हमारे ख़ानदान में तो कोई लड़का माहिरा के जोड़ का नहीं है। आप क्या सोच रहे हैं? आपके दिमाग में क्या चल रहा है? अम्मी जान ने तजस्सुस भरे अंदाज में बाबा जान से पूछा तो उन्होंने कहा कि तुम इतनी भोली और मासूम हो सुमैया। घर में लड़का मौजूद है और हम अपनी लड़की को बाहर बियाने का क्यों सोचें? मैं तो हैरान हूँ कि ये सोच तुम्हारे दिल में होनी चाहिए थी, मगर मैं तुम्हें बता रहा हूँ। अम्मी जान एकदम से खामोश हो गईं, जैसे बाबा जान की बात का मतलब समझने की कोशिश कर रही हों। बाबा जान ने कहा, मेरा भतीजा मेरे भाई का इकलौता वारिस है। उसकी शादी माहिरा से होगी ताकि दोनों भाइयों की जायदाद इकट्ठी हो जाए और वो उसे संभाल सके। अम्मी जान एकदम से चुप हो गईं, जैसे बाबा जान की बात उन्हें हजम नहीं हुई हो। लेकिन वो आगे से कोई भी एतराज़ करने की हिम्मत नहीं जुटा पा रही थी और मैं बाहर ही खड़ी थी, जैसे मेरे जिस्म से जान निकल गई हो। बाबा जान ने सोचा भी कैसे। शावेज तो मेरा छोटा भाई था, मेरा छोटा भाई जिसे बचपन से पालती आ रही थी। उसकी हर छोटी से छोटी फरमाइश पूरी करती थी। मैंने तो कभी ख्वाब में भी नहीं सोचा था कि मेरी किस्मत मेरे साथ इतना बड़ा मजाक करेगी। मुझे लगा शायद मेरे कानों ने कुछ गलत सुना है या शायद बाबा जान बहक गए हैं, मगर ना मेरे कानों ने कुछ गलत सुना था, ना ही बाबा जान बहके थे, क्योंकि उनका शुरू से ही यही प्लान था। सिर्फ मैं ही इससे बेखबर थी। मेरा बस नहीं चल रहा था कि मैं क्या कर डालूं, मगर मैं अपने ख़ानदान को भी अच्छी तरह से जानती थी और बाबा जान की अकड़, अना और ज़िद के सामने कोई भी नहीं टिकता था। वो एक बार जो करने की ठान लेते वो करके ही छोड़ते थे। मगर मैं भी उन्हीं की बेटी हूँ। मैं ऐसा हरगिज़ नहीं होने दूंगी। मैं अपनी ज़िंदगी के साथ इतना बड़ा मजाक नहीं होने दूंगी।
मैं एकदम गुस्से की हालत में बाबा जान के कमरे का दरवाज़ा खोला और कमरे में दाखिल हो गई। अम्मी जान और बाबा जान मुझे देखकर एकदम से परेशान हो गए। कहने लगे, क्या बात है माहिरा बेटा, तुम इतनी परेशान और गुस्से में क्यों हो? ज़रूर शावेज़ ने तुम्हें तंग किया होगा, मैं उसकी अच्छी तरह से खबर लेता हूँ। मैंने कहा, शावेज़ ने मुझे कुछ नहीं कहा, बल्कि आपने सोचा भी कैसे कि मैं शावेज़ से शादी करूँगी? वो मेरा छोटा भाई है बाबा जान। आपको हो क्या गया है? मैं उससे 10 साल बड़ी हूँ बाबा जान। मेरी एकदम से शक्ल देखने लगे, जैसे उन्हें ये गुस्ताखी पसंद नहीं आई हो, मगर मैं उनकी ही बेटी थी, इसलिए वो अपनी जगह से उठे, मेरे सामने आकर खड़े हो गए। प्यार से मेरे कंधों पर हाथ रखा और कहा, माहिरा, तुम्हारे बाबा जान तुमसे बहुत मोहब्बत करते हैं। वो चाहते हैं कि तुम हमेशा उनकी नज़रों के सामने रहो। शावेज़ भी मेरे भाई की निशानी है। मैं उसे भी किसी गैर कबीले में बियाने का सोच भी नहीं सकता। मुझे हैरत है कि तुम्हें और सुमैया को ये बात क्यों नहीं पता चल सकी, क्योंकि हमारे ख़ानदान में तो हमेशा ऐसा ही होता आया है, और ये उम्र का तकाजा इतना कोई मायने नहीं रखता। शावेज़ 2-3 साल बाद गबरू जवान बन जाएगा, देखना वो तुमसे भी बड़ा दिखने लगेगा, और वही हमारी जायदाद को संभालेगा। वो हमारा गद्दी नशीन है। बाबा जान की बातें सुनकर मैं ज़लज़ले की ज़द में आ चुकी थी। जो ज़रा सा शक भी मेरे दिल में बचा था, वो भी ख़त्म हो गया। मैंने कहा, बाबा जान, मेरे साथ इतना बड़ा जुल्म ना करें, मैं ऐसा नहीं चाहती। मैंने शावेज़ के बारे में ऐसा कभी भी नहीं सोचा। बाबा जान ने कहा, मुझे तुम पर फ़ख्र है कि तुमने अपनी नज़रों की हिफाजत की है, मगर अब तुम शावेज़ के बारे में सोचना शुरू कर दो, बल्कि अभी रहने दो। ऐसा करते हैं कि पहले तुम्हारी शादी हो और उसके बाद तुम उसे अपना शौहर तस्लीम कर लेना। बाबा जान को शायद ये गुड्डे गुड़िया का खेल लग रहा था। वो किसी की ज़िंदगी के साथ इतना बड़ा मजाक कैसे कर सकते हैं? और जब शावेज़ को पता चलेगा तो वो क्या सोचेगा? वो तो मुझे आपी जान कहता है। इतना कहकर मैं खामोशी से बाबा जान के कमरे से निकल गई, जैसे उनसे खुली नाराज़गी का इजहार किया हो, क्योंकि बाबा जान को समझाना मेरे बस की बात नहीं थी, मगर मैं शावेज़ को तो ज़रूर समझा सकती थी। मैं उसे ढूंढते हुए उसके कमरे में गई। वो स्कूल से वापस आने के बाद बेड पर बेसुध पड़ा सो रहा था। मैंने उसे कंधे से पकड़कर ज़ोर से हिलाया और कहा कि शावेज़ खान, जल्दी से उठो और मेरी बात ध्यान से सुनो। वो हड़बड़ा कर उठ गया, कहने लगा कि माहिरा आपी, आप तो सोने भी नहीं देती, हर वक्त किसी जल्लाद की तरह मेरे सर पर सवार रहती हैं। मुझे अभी होमवर्क नहीं करना, मुझे नींद आ रही है। मैंने कहा, गोली मारो अपने होमवर्क को और मेरी बात ध्यान से सुनो। मुझे यूं तैश में आता देखकर वो एकदम से हड़बड़ा कर उठा और कहा कि क्या बात है, बाबा साईं ने मेरी कोई शिकायत तो नहीं लगा दी आपको? उसके सर पर तो हर वक्त बाबा साईं का खौफ सवार रहता था। मैंने कहा, शावेज़, अब तो बड़े हो जाओ, मैं हर वक्त तुम्हारे सामने ढाल नहीं बन सकती। अब तुम्हारी बारी है, तुम मेरे सामने ढाल बनोगे। बाबा साईं से बात करो। उसने कहा, कौन सी बात माहिरा आपी? मैंने कहा, उन्हें जाकर बताओ कि तुम मुझसे शादी नहीं करोगे, किसी कीमत पर भी नहीं करोगे, और अगर उन्होंने तुमसे ज़बरदस्ती की तो तुम ये घर छोड़कर चले जाओगे। समझे मेरी बात? मैं क्या कह रही हूँ तुमसे? वो मुंह खोले मेरी बात शायद अभी तक समझने की कोशिश कर रहा था, क्योंकि उसके पल्ले तो कुछ भी नहीं पड़ा था। उसने कहा, क्या कह रही हैं माहिरा आपी? मुझे आपकी किसी भी बात को कोई समझ नहीं आया, और मैं अपना सर पकड़कर वहीं पर बैठ गई। मैं भी किसे समझा रही थी? उस छोटे से बच्चे को, जिसे पता ही नहीं था कि शादी होती क्या है। या खुदा, मैं किस मुसीबत में पड़ गई हूँ। वो मुझे यूं परेशान होता देखकर कहने लगा, माहिरा आपी, आपको पता है, बाबा साईं के सामने हमेशा आपको ही मैं खड़ा करता हूँ, और आज आप मुझे उनके सामने खड़ा होने को कह रही हैं। ये किसकी शादी है? कौन सी शादी की बात कर रही हैं? मेरे तो कुछ भी पल्ले नहीं पड़ा। मुझे सोने दो, मुझे नींद आ रही है। इतना कहकर वो बेड पर औंधे मुंह लेट गया और मैं गुस्से में वहां से चली आई, क्योंकि बाबा जान को तो बंदा समझा सकता था,
मगर शावेज को तो समझा भी नहीं सकता, क्योंकि उसके पल्ले तो कुछ पड़ता ही नहीं था। इससे पहले कि मैं कुछ और सोच पाती, अम्मी जान मेरे कमरे में आईं। उन्होंने प्यार से मेरा माथा चूमा, कहने लगी, माहिरा, तुम हमारी इकलौती बेटी हो और तुम हमें बहुत प्यारी हो। मैं और तुम्हारे बाबा जान चाहते हैं कि तुम हमेशा इस घर में रहो, हमारी नज़रों के सामने। मैं एकदम फट पड़ी। मैंने कहा, आप ऐसा कुछ नहीं चाहती, ये सिर्फ बाबा जान की ख्वाहिश है और आप उनके हुक्म की गुलाम हैं। मगर मैं किसी की गुलाम नहीं हूँ। मैं अपनी ज़िंदगी के साथ इतना बड़ा मजाक नहीं होने दूंगी। अम्मी जान उठी और कहने लगी कि तुम अच्छी तरह से जानती हो, जो बात तुम्हारे बाबा जान ठान लेते हैं वो करके रहते हैं, इसलिए कोई हंगामा खड़ा मत करना, क्योंकि अगर तुम शावेज को नहीं अपनाओगी तो वो तुम्हारी शादी जिससे करेंगे ना, वो भी तुम अच्छी तरह से जानती हो। अम्मी जान की आंखों में खौफ था और मैं एकदम से चुप हो गई, जैसे मेरी जबान कट गई हो। अम्मी जान कमरे से चली गईं और मैं ज़ारो कतार रोने लगी। हमारा कबीला सैयदजादों का था और सैयदजादों में ये रिवाज होता है कि जब अपने ख़ानदान में कोई रिश्ता ना हो तो लड़की की शादी कुरान पाक से कर दी जाती है। वो सारी ज़िंदगी उस घर की दहलीज पर बैठी रहती है। ये ज़िंदगी उस लड़की के लिए सजाए मौत से भी बदतर होती है, क्योंकि अल्लाह ने औरत को ऐसा बनाया है कि उसे एक मर्द ही मुकम्मल कर सकता है। मगर ये जाहिलाना रस्मो रिवाज, जात बिरादरी के चक्कर में आकर लोग औरतों के साथ इतना जुल्म करते हैं कि उन्हें एहसास ही नहीं होता कि औरत के भी कोई एहसासात होते हैं। और मेरे बाबा जान भी इसी कबीले का हिस्सा थे। उनकी रगों में भी सैयदजादों का खून दौड़ता था और मैं अपने कॉलेज में एक गैर बिरादरी के लड़के को दिल दे बैठी थी। एकदम से मेरा दिल खून के आंसू रोने लगा, क्योंकि मेरी किस्मत में मोहब्बत का मिलना नामुमकिन था। मैं बेड पर आराम कर रही थी जब अचानक कमरे का दरवाज़ा खुला और शावेज भागता हुआ मेरे बिस्तर पर आया और मेरे साथ आकर लिपट गया। मैं एकदम हड़बड़ाकर उठ बैठी, कहने लगी कि क्या मुसीबत है शावेज, तुम्हें क्या मसला है, मुझे सोने भी नहीं देते। वो कहने लगा, माहिरा आपी, मुझे बाबा साईं से बचा लें, वो आज मुझे मार डालेंगे। मैंने कहा कि क्या हो गया है, फिर से तुमने कोई शरारत की होगी। उसने कहा, मैंने तो बस उनकी बंदूक चुराई थी और शिकार पर चला गया था। बड़ी मुश्किल से जान बचाकर भागा हूँ बाबा साईं से, वो मुझे ढूंढ रहे हैं। प्लीज़ आपी जान, आप मुझे बचा लो ना। और मैं उसे देखकर हंसने लगी। मैंने कहा, तुम कब बड़े होगे शावेज, अब तुम 15 साल के हो गए हो, थोड़ा सा बड़ापन दिखाओ। तुम इस खानदान के वारिस हो, अब तो बड़े हो जाओ, कब तक मैं तुम्हारे सामने ढाल बनी रहूंगी। मैंने उसे डांटते हुए कहा तो वो बड़े मासूम सी शक्ल बनाकर मुझे देखने लगा और मैं हमेशा की तरह से देखकर उसे मुस्कुराने लगी। वो बहुत मासूम था और जब भी कोई शरारत करता तो सीधा मेरे पास भागकर आता और मैं ही उसे बाबा जान से बचाती थी। शावेज मेरे चचाजाद कजिन था। उसके माँ बाप यानी कि मेरे चाचा चाची एक हादसे में इंतकाल कर चुके थे। तब उसकी उम्र सिर्फ 6 साल थी और मैं उस वक्त 16 साल की थी। मैं उससे 10 साल बड़ी थी। उसके बाद से मैंने उसे संभाला था। हम सैयदजादे थे। मेरे बाबा जान का एक ही भाई था जो कि अब इस दुनिया में नहीं था। शावेज उन्हीं की निशानी था और उसकी परवरिश बाबा जान ही कर रहे थे। वो मेरे बाबा जान को बाबा साईं कहकर बुलाता था। चाचा जान की करोड़ों की ज़मीन और जायदाद थी जो कि शावेज को विरासत में मिली थी। मैं भी बाबा जान की इकलौती बेटी थी। बाबा जान का कोई बेटा नहीं था, इसलिए मैंने शावेज को ही हमेशा अपने छोटे भाई की तरह समझा था। वो भी मुझे माहिरा आपी बुलाता था। आज भी वो अपनी किसी शरारत की वजह से मेरे पास मदद के लिए आया था और मैं मुस्कुराते हुए उसके पीछे चल दी, क्योंकि मुझे ही उसे बाबा साईं से बचाना था। अगले रोज नाश्ते की मेज पर बाबा साईं ने एक नया हुक्म जारी कर दिया। कहने लगे कि माहिरा, आपने जितनी भी तालीम हासिल करनी थी इतनी काफ़ी है। अब तुम्हारी शादी की तैयारियां होंगी और शावेज के साथ शादी के बाद तुम घरदारी संभालोगी। हमारे ख़ानदान की औरतें बाहर पढ़ने नहीं जाती, लेकिन मैंने आपकी ज़िद को पूरा किया
کیونکہ آپ مجھے بہت عزیز ہیں اور میری اکلوتی بیٹی بھی ہیں، مگر اب میں مزید آپ کی یہ خواہشیں پوری نہیں کر سکتا، اور مجھے یوں لگا جیسے چاروں طرف سے مجھ پر شکنجہ کسے جا رہا ہو اور میں ان میں پس کر رہ گئی ہوں۔ تب سے میری زندگی کا رخ ہی بدل گیا تھا اور یہ قید میں تبدیل ہو چکی تھی۔ میں نے بابا جان کے سامنے کوئی اعتراض نہیں کیا تھا۔ جب وہ میری زندگی کا اتنا بڑا فیصلہ اپنے ہاتھ سے لکھ چکے تھے تو یہ تعلیم جاری رکھنے کا فیصلہ تو کوئی بڑا نہیں تھا۔ میں اپنے کمرے میں چلی گئی اور آنے والے وقت کے بارے میں سوچ کر رونے لگی۔ کچھ دن بعد میں دلہن بنی آئینے کے سامنے خود کو دیکھ رہی تھی۔ میرا حسن ایسا تھا کہ جو ایک بار دیکھتا وہ دیکھتا ہی رہ جاتا، مگر کیا فائدہ اس حسن کا جسے کوئی سراہنے والا نہ ہو۔ اور شاویز، وہ چھوٹا سا بچہ جسے میں نے اپنا بھائی سمجھ کر پالا تھا، وہ کیا میرے حسن کو سراہے گا؟ اسے کیا پتا کہ عورت ذات مرد کی تسکین اور لذت کا ذریعہ بھی ہوتی ہے۔ اسے تو یہ سب کچھ گڈا گڈی کا کھیل لگ رہا تھا، مگر میرے لیے یہ کھیل نہیں تھا۔ میرے ساتھ میری زندگی نے بہت بڑا مذاق کیا تھا۔ میری آنکھوں میں سرخی اور نمی ایک ساتھ اتر آئی تھی۔ میرا بس نہیں چل رہا تھا کہ ہر چیز کو جلا کر خاک کر دوں یا خود کو ہی جلا ڈالوں۔ میرا دماغ ابھی تک اس چیز کو تسلیم ہی نہیں کر پا رہا تھا کہ میرے ساتھ یہ کیا ہو گیا ہے۔ کاش میں اس خاندان میں پیدا ہی نہ ہوتی، بلکہ کسی نچلے درجے کے خاندان میں پیدا ہو جاتی، جن کی خواہشیں یوں جات برادری کی بھینٹ نہ چڑھائی جاتی ہوں۔ ابھی میں یہ سب سوچ ہی رہی تھی کہ اتنے میں کمرے کا دروازہ کھلا اور شاویز اندر داخل ہوا۔ وہ بھی بہت زیادہ سہما ہوا تھا، جیسے اس کی چھٹی حس نے اسے خبردار کیا ہو کہ کچھ بہت ہی برا ہوا ہے، مگر شاید وہ ابھی تک سمجھ نہیں پا رہا تھا۔ میں نے آئینے میں اسے دیکھا تو اس نے سفید کرتا شلوار اور اوپر سنہری رنگ کا کلا پہنا تھا۔ مجھے پہلی بار اس کے وجود سے گھن آنے لگی اور شاید اپنے آپ سے بھی نفرت محسوس ہونے لگی۔ شاویز کو شوہر کے روپ میں دیکھنا میرے لیے کسی قیامت سے کم نہیں تھا۔ میں نے زور سے اپنا دوپٹہ اتار کر فرش پر پھینک دیا، اپنا ٹیکا، جھومر، سارا زیور اتار کر فرش پر پھینکنے لگی۔ شاویز نے پہلی بار میرا غصہ دیکھا تھا، اس لیے میرے قریب آیا اور کہنے لگا کہ ماہرہ آپی، کیا ہوا؟ آپ اتنی زیادہ غصے میں کیوں لگ رہی ہیں؟ میں اس کی بات سن کر مزید طیش میں آ گئی۔ میں نے کہا، مت کہو مجھے آپی، اب میں تمہاری آپی نہیں ہوں، آئندہ مجھے آپی نہ کہنا۔ میرے غصے سے سرخ ہوتا چہرہ دیکھ کر وہ ایک دم سہم گیا اور پیچھے ہٹ کر بیٹھ گیا۔ اس نے کہا، اچھا ٹھیک ہے، نہیں کہوں گا آپی، اتنا غصہ کرنے کی ضرورت کیا ہے؟ ریلیکس ہو جائیں نا پلیز، مجھے آپ سے ڈر لگ رہا ہے۔ اور میں ایک دم سے خاموش ہو گئی۔ بھلا اس میں شاویز کا کیا قصور تھا جس طرح میں بابا جان کے سامنے اعتراض نہ کر پائی؟ شاویز تو ان کے سامنے کھڑا ہونے سے بھی ڈرتا تھا۔ میں نے بیڈ پر سے اپنا تکیہ اٹھایا اور صوفے پر جا کر سو گئی۔ میں نے کہا، تم بیڈ پر سو جاؤ۔ اس نے کہا، آپی جان، وہ میں سوری ماہرہ، میں اپنے کمرے میں جا کر سو جاتا ہوں۔ میں نے کہا، آج سے یہ کمرہ ہم دونوں کا ہے اور زیادہ سوال مت کرو، جو کہا ہے وہی کرو۔ وہ واقعی کوئی سوال نہ کر سکا اور چپ چاپ بستر پر لیٹ کر سو گیا۔ میرے ساتھ جو زندگی نے مذاق کیا تھا اسے تسلیم کرنے کے علاوہ میرے پاس اور کوئی چارہ نہیں تھا۔ میں نے کبھی بھی شاویز کو اپنی بیوی ہونے کا حق نہیں دیا اور نہ ہی شاید وہ جانتا تھا کہ بیوی کا کیا حق ہوتا ہے، کیا حقوق ہوتے ہیں۔ ہم کمرے کے اندر ویسے ہی رہتے تھے جیسے دوست آپس میں رہتے ہیں۔ وہ اسکول جا کر مجھے وہاں کے قصے کہانیاں سناتا اور میں اس کی معصوم سی باتیں سن کر ہنستی تھی۔ میں اس پر غصہ نہیں کر سکتی تھی، غصہ تو مجھے اپنی بے بسی پر تھا۔ وہ مجھ سے پوچھتا تھا کہ ماہرہ، آپ کالج کیوں نہیں جاتی؟ آپ نے کالج جانا کیوں چھوڑ دیا؟ میں اس کی طرف اداس نظروں سے دیکھتی، کہتی، بس پڑھ لیا میں نے کالج، اب مزید تعلیم حاصل نہیں کرنی۔ شاید میری قسمت میں اتنا ہی پڑھنا لکھا تھا، لیکن تم فکر مت کرو، میں تمہیں بہت آگے تک پڑھاؤں گی، تمہاری ہر خواہش کو پورا کروں گی جو مجھ سے چھین لی گئیں۔ میں نہیں چاہتی کہ تم بھی ویسا ظلم اور زیادتی سہو جیسا میں نے سہا ہے، کیونکہ عورتوں کی قسمت میں ظلم سہنا ہی لکھا ہے، مگر مرد ہو تمہیں اپنے حق کے لیے لڑنا آنا چاہیے۔
وہ میری جانب دیکھ کر مسکرا دیتا، جیسے ابھی تک اس کی سوچ اتنی پختہ نہیں ہوئی ہو کہ وہ ان باتوں کا مطلب جان سکے۔ شاویز نے میٹرک تک تعلیم حاصل کرنے کے بعد بابا جان سے اجازت لی کہ اب وہ کالج جانا چاہتا ہے۔ بابا جان نے کہا کہ اتنی پڑھائی کافی ہے، اب تم زمینوں کے معاملات سنبھالو، کیونکہ میں بوڑھا ہو رہا ہوں۔ یہ ایک ایسی بات تھی جس پر میں نے خوب اعتراض کیا تھا۔ میں نے کہا، بابا جان، شاویز آگے پڑھے گا، جتنا اس کا دل چاہے گا اتنا پڑھے گا، کیونکہ زمینوں کے معاملات سنبھالنے کے لیے تعلیم بھی بہت ضروری ہوتی ہے۔ آپ اسے منع نہیں کریں گے، کیونکہ اس کی سرپرست میں ہوں۔ یہ میری ذمہ داری ہے۔ میں نے پہلی بار بابا کے سامنے اتنا ڈٹ کر کہا تھا کہ وہ ایک دم سے چپ ہو گئے۔ شاید انہیں میرا یہ کہنا اتنا غلط بھی نہیں لگا، اس لیے وہ خاموش ہو گئے اور شاویز آگے پڑھنے لگا۔ کالج کے بعد پھر وہ یونیورسٹی جانے لگا۔ اب وہ 25 سال کا ایک خوبصورت جوان مرد بن چکا تھا۔ اس میں سے بچپنا بھی ختم ہو چکا تھا۔ مجھے اپنی یونیورسٹی کے قصے سنا کر ہنساتا تھا۔ ہم ابھی ایک ہی کمرے میں رہتے تھے، مگر آج تک ہمارا کوئی بھی آپس میں تعلق نہیں بنا تھا جو میاں بیوی کا ہوتا ہے۔ یہ ایک ایسی دیوار تھی جو نہ میں نے گرائی تھی اور نہ ہی اس نے گرانے کی کوشش کی تھی، اور ہمارے رشتے کے متعلق نہ ہی کبھی اس نے بات کی تھی نہ ہی میں نے۔ یہ ایک ایسی چیز تھی جس پر ہم دونوں ہی خاموشی اختیار کر لیتے تھے، ورنہ ہم دنیا جہان کی باتیں کرتے تھے۔ وہ مجھے قصے سنا سنا کر ہنساتا تھا۔ وہ بہت ذہین اور کامیاب مرد بن چکا تھا۔ کبھی کبھی وہ میری آنکھوں میں دیکھتا تو میری دھڑکنیں تیز ہونے لگتی تھیں، جیسے مجھے خود بھی نہیں پتا کہ میرے اندر کیا ہو رہا ہے۔ بس یہ سچ تھا کہ میں بھی کسی حسین شہزادی سے کم نہیں تھی، مگر میں اس بات کو ہمیشہ احساس رکھتی تھی کہ میں اس سے عمر میں پورے 10 سال بڑی ہوں، اور میرے ذہن میں یہی تھا کہ میں نے صرف اس کی سرپرستی کرنی ہے، اس کی ہر خواہش پوری کرنی ہے۔ وہ زندگی میں جو بھی کرنا چاہتا ہے میں نے اسے کر کے دینا ہے۔ میں اپنی آنکھوں کے خواب اس کے اندر دیکھنا چاہتی تھی اور پورے کرنا چاہتی تھی۔ یہی میری زندگی کا مقصد بن گیا تھا۔ اس نے بابا جان کے ساتھ زمینیں بھی سنبھال رکھی تھیں، لیکن وہ یونیورسٹی سے بھی پڑھ رہا تھا۔ اس کا اب لاسٹ ایئر چل رہا تھا جب اس نے ایک ایسی بات مجھ سے کہی کہ میں ایک دم سے بے چین ہو گئی۔ میرا دل زوروں سے تڑپا تھا، جیسے اس کے اندر کچھ ٹوٹ سا گیا ہو، کچھ مر گیا ہو۔ اس نے کہا کہ وہ ایک لڑکی کو پسند کرتا ہے، اس کا نام سارا ہے۔ کہنے لگا، ماہرہ، آپ بابا جان سے بات کریں، کیونکہ آپ انہیں ہمیشہ میرے لیے قائل کرتی ہیں۔ میں جو اب تک اس سے کہتی آ رہی تھی کہ میں تمہاری ہر خواہش کو، خواب کو پورا کروں گی، بس تم بنا دھڑک مجھے بتا دیا کرنا۔ اب مجھے اپنے ہی لفظ جھوٹے لگنے لگے، اپنا آپ منافق لگنے لگا، اپنا ہی دل چور لگنے لگا۔ میں ایک ٹک اسے دیکھ رہی تھی جو مجھ سے بنا دھڑک اظہار محبت کر رہا تھا، مگر کسی اور لڑکی کے لیے، اور مجھ پر پہلی بار یہ ظاہر ہوا کہ میں تو شاویز سے محبت کرنے لگی ہوں۔ وہ محبت جو ایک عورت مرد سے کرتی ہے، وہ محبت جو ایک بیوی اپنے شوہر سے کرتی ہے، کیونکہ جب وہ نکاح کے جائز بندھن میں بن جاتی ہے تو خدا ان دونوں کے سینے میں جائز محبت کے لیے دروازے کھول دیتا ہے۔ یہ اور بات تھی کہ ہم دونوں نے ہی اس زبردستی کے رشتے میں محبت نامی بلا کو گھسنے تک نہیں دیا تھا، مگر وہ کہیں نہ کہیں موجود تھی، بالکل ہوا کی طرح، جو ننھی سی درز میں سے بھی اپنا راستہ بنا لیتی ہے۔ اور وہ محبت جو ایک عورت مرد سے چاہتی ہے، کیونکہ ایک ہی کمرے میں رہتے ہوئے میں اپنے دل میں اس کا مقام بنا چکی تھی۔ میں خود بھی اس بات سے انجان تھی۔ پتہ تو تب چلا جب وہ اپنا دل کسی اور کو دے بیٹھا۔ وہ مجھے ایک ٹک اپنی طرف دیکھتا ہوا بولا، ماہرہ، آپ میری بات سن بھی رہی ہیں یا نہیں؟ میں نے کہا، ہاں بالکل، تم کسی لڑکی کی بات کر رہے تھے۔ تم جیسا چاہتے ہو بالکل ویسا ہی ہوگا۔ میں بابا جان کے سامنے بیٹھ جاؤں گی، اگر وہ نہ مانے تو میں خود اس لڑکی کے گھر جاؤں گی، تمہارا رشتہ مانگ لوں گی، تم فکر نہ کرو۔ وہ ایک دم سے میری طرف دیکھ کر مسکرانے لگا، جیسے ماہرہ اس کے لیے ایک ایسی ڈھال تھی جو ہمیشہ اس کی حفاظت کرتی تھی، اس کی ہر خواہش کو پورا کرتی۔ اور اس بار بھی وہ اپنا سارا بوجھ میرے کندھوں پر ڈال کر خود کمرے سے چلا گیا تھا، اور میں آئینے کے سامنے کھڑی خود کو دیکھ رہی تھی، اپنے چہرے پر غور کر رہی تھی۔
میرا چہرہ آج بھی اتنا ہی خوبصورت اور بے داغ تھا، مگر یہ عمروں کا فرق تھا جس نے مجھے احساس کمتری میں مبتلا کر دیا تھا، اور میں آج تک اس سے وہ نہیں کہہ سکی جو کہنا چاہتی تھی، اور آج اس نے خود ہی کہہ دیا۔ میں نے خود کو نارمل ظاہر کرتے ہوئے آئینے میں دیکھا۔ اگلے ہفتے وہ مجھے سارا کے گھر لے گیا۔ ہم بابا جان کی اجازت کے بغیر گئے تھے۔ میں نے سیاہ رنگ کی ساڑی پہنی تھی اور اس میں تو میں بلا کی خوبصورت لگ رہی تھی۔ سارا بھی اچھے گھرانے سے تعلق رکھتی تھی، مگر وہ ہماری طرح اتنے جاگیردار اور زمیندار نہیں تھے۔ وہ ایک شہر میں پلی بڑی لڑکی تھی اور اس کے بابا بزنس مین تھے۔ اس کی ماں مجھے سر سے لے کر پاؤں تک دیکھ رہی تھی، پوچھ رہی تھی کہ آپ شاویز کی کیا لگتی ہیں، اور یہ ایک ایسا سوال تھا جس کا جواب میں چاہ کر بھی نہیں دے سکتی تھی۔ میں نے کہا میں شاویز کی سرپرست ہوں، سارا کے لیے اس کا ہاتھ مانگنے آئی ہوں، مگر شادی کے بعد شاویز اسے الگ گھر میں یہاں شہر میں ہی رکھے گا، کیونکہ ہمارے بابا جان تھوڑے سخت مزاج ہیں۔ وہ شاید سارا کو تسلیم نہیں کریں گے، مگر آپ فکر نہ کریں، شاویز کے پاس اتنا کچھ ہے اور وہ اس قابل ہے کہ سارا کو بہت اچھے سے خیال رکھ سکے گا۔ وہ مسکرانے لگیں جیسے وہ خود بھی یہی چاہتی تھیں کہ سارا شادی کے بعد گاؤں نہ جائے بلکہ شہر میں ہی رہے۔ لڑکیوں کے ماں باپ تو ایسا ہی رشتہ چاہتے ہیں کہ انہیں اکیلا لڑکا مل جائے۔ انہیں اس رشتے پر اعتراض نہ ہوا۔ میں گھر واپس آئی تو شاویز بے چینی سے مجھے دیکھ رہا تھا۔ مجھ سے کہنے لگا، کیا کہا انہوں نے؟ میں نے کہا انہوں نے صاف انکار کر دیا۔ کہہ رہی تھی کہ شاویز مجھے بالکل اچھا نہیں لگتا۔ وہ ایک دم سے اداس ہو گیا، جیسے اس کا دل ٹوٹ سا گیا ہو، تو میں اس کی طرف دیکھ کر کھلکھلا کر ہنسنے لگی کہ بھلا میرے شاویز کو کوئی انکار کیسے کر سکتا ہے؟ وہ لڑکی تو بہت خوش قسمت ہوگی جو تمہاری زندگی میں شامل ہوگی۔ یہ سن کر وہ ایک دم سے خاموشی سے مجھے دیکھتا رہا، جیسے کچھ کہنا چاہتا ہو مگر کہہ نہیں پا رہا ہو۔ میں نے کہا، ایسے کیا دیکھ رہے ہو؟ اس نے کہا، تم میری زندگی میں کسی بہار سے کم نہیں ہو ماہرہ۔ میں تمہاری بہت رسپیکٹ کرتا ہوں، اور جو مقام، مرتبہ، عزت میرے دل میں تمہارے لیے ہے وہ کسی اور کے لیے نہیں ہو سکتی۔ میں ایک دم خاموش ہو گئی کہ کاش 2 لفظ محبت کے بول دیتا تو سارا جھنجٹ ہی ختم ہو جاتا۔ میرے دل نے سرد آہ بھری تھی کہ کاش وہ جان جاتا کہ میرے دل میں اس کا کیا مقام بن چکا ہے، مگر میں اسے بتانا نہیں چاہتی تھی۔ اگلے مہینے شاویز اور سارا کا نکاح طے ہو گیا تھا۔ اس نے شہر میں ایک اپارٹمنٹ بھی لے لیا تھا جس میں وہ سارا کو رکھنا چاہتا تھا۔ وہ زیادہ تر شہر میں ہی پڑھائی کے سلسلے میں رہتا تھا، اس لیے بابا جان کو شک بھی نہیں ہوا تھا اور ہم انہیں بتا بھی نہیں سکتے تھے۔ نکاح کے دن میں نے سفید رنگ کا انارکلی لباس پہنا تھا اور میرا حسن ایسا تھا کہ پھوٹا پڑ رہا تھا۔ میں دیر تک خود کو آئینے میں دیکھ رہی تھی۔ میں نے سفید رنگ کے جھمکے پہنے تو پیچھے سے شاویز آیا، مجھے کندھوں سے پکڑ کر مجھے ساتھ لگائے۔ کچھ دیر کے لیے مجھے یوں ہی دیکھتا رہا۔ میں یوں اس کے قریب ہونے پر ایک دم سے بوکھلا گئی تھی۔ میرا دل اتنی زوروں سے دھڑکا تھا، مجھے لگا میری چوری پکڑی جائے گی۔ میں نے خود کو نارمل کرتے ہوئے کہا، پیچھے ہٹو، مجھے تیار ہونے دو، ہم لیٹ ہو رہے ہیں۔ اس نے کہا، کہاں جانے کی تیاری کر رہی ہو؟ میں اس کے بے تکے سوال پر چڑ گئی۔ میں غصے سے بولی کہ آج تمہارا نکاح ہے، سارا تمہارا انتظار کر رہی ہوگی۔ وہ ایک دم سے بولا، اور جو انتظار میری ماہرہ آج تک کر رہی ہے اس کا کیا؟ اس سوال پر ایک دم سے میرا ہاتھ وہیں رک گیا۔ میں نے کہا، کیا مطلب؟ میں ایک دم اس کی جانب پلٹی۔ جھمکا شاید کانوں کے سوراخ میں جانے کا نام ہی نہیں لے رہا تھا، مسلسل درد کر رہا تھا۔ اس نے آہستہ سے میرے ہاتھ سے وہ جھمکا لیا اور میرے قریب آ گیا۔ اس کی قربت کا احساس اس قدر شدید تھا کہ میرا جسم کپ کپانے لگا تھا۔ اس نے میرے بالوں کو کانوں کے پیچھے کیا، جھمکا بڑی آرام سے میرے کانوں میں پہنانے لگا، جیسے اسے کہیں جانے کی کوئی جلد بازی ہی نہ ہو، جیسے اسے جھمکا پہنانے کے علاوہ اس دنیا میں اور کوئی کام نہ ہو۔ اس نے بات کو جاری رکھتے ہوئے کہا، آپ کو پتا ہے آج کے دن ہی ہمارا نکاح ہوا تھا، آپ اس دن کو کیسے بھول سکتی ہیں؟ وہ اندر تک اترتی ہوئی مخمور نظروں سے مجھے دیکھ رہا تھا۔ میں اندر تک دہل سی گئی تھی۔ میں نہیں چاہتی تھی کہ میری چوری پکڑی جائے۔ مجھے اس کے سامنے خود کو مضبوط ظاہر کرنا تھا، جیسے مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا ہے۔
मैंने ज़रा ऊंची आवाज़ में कहा, हमारे निकाह की कोई हैसियत नहीं है, तुम अच्छी तरह से जानते हो। लेकिन मेरी बात दरमियान में ही रह गई, जैसे उसे तो बस अपनी बात कहनी हो, अपनी धौंस जमानी हो। कहने लगा, निकाह की हैसियत का तो पता नहीं, लेकिन मेरे दिल में आपकी जो हैसियत है, जो जगह है, वो मैं किसी और को नहीं दे सकता। दो टोक अंदाज था उसका, और ये जुमला ऐसा कारी था कि एकदम से मेरे जज्बात मचलने लगे। दिल ने कहा कि मत करो वक्त ज़ाया, इस मौके से भरपूर फ़ायदा उठाकर उसे खुद में समेट लो, ताकि वो किसी सारा नामी बला के पास ना जाए। मगर वही मेरा एहसास कमतरी, उम्र का फ़र्क जो मुझे रोक रहा था, अपना हक जताने नहीं दे रहा था। वो कहने लगा, सारा तो मेरी दिल लगी है। वक्ती तौर पर वो मुझे अच्छी लगी थी, लेकिन माहिरा मेरी मोहब्बत है। माहिरा मेरी बचपन की चाहत है, जिसे आज तक मैं खुद से छुपाता आया हूँ, जिस तरह से आप छुपाती हैं। मेरी चोरी पकड़ी गई थी, क्योंकि उसने मेरी आंखों में आंखें डाल कर मुझसे कहा था। अब फरार होने का कोई रास्ता न था, और मैं एकदम से बहते आंसुओं के साथ उसे देखने लगी। मेरी आंखों में एकदम से जज्बात छलकने लगे, जो मैं कब से उससे छुपाई जा रही थी। उसने कहा कि आपने मुझे बताया क्यों नहीं कि आप मुझे चाहती हैं, और मैं एकदम से फूट फूट कर रोने लगी। मेरा जिस्म मुसलसल कांप रहा था। कितनी शिद्दत थी इस सवाल में, जो मेरे अंदर मचलते शदीद जज्बात को एकदम से बाहर ले आए। मैंने कहा, 10 साल पहले बाबा जान ने मेरी खुशियों का, मेरी ख्वाहिशों का कत्ल किया था। मैं नहीं चाहती कि आज मैं अपनी जान से अजीज दोस्त की खुशियों की कातिल बनूं। इसलिए तुम परेशान मत हो, तुम अपनी ज़िंदगी जैसे चाहो गुजारो। मैंने एक आखिरी कोशिश की थी, एक आखिरी मौका दिया था उसे खुद से फरार होने का, मगर वो तो शायद ठान चुका था। उसने कहा, मैं अपनी ज़िंदगी आपके साथ गुजारना चाहूँ तो? ये ऐसा सवाल था कि दिल चाहा झट से बोल दूं कि खबरदार, जो अब किसी और के पास गए भी तो जान ले लूंगी तुम्हारी। मगर जब बोली तो लफ्ज़ कुछ और ही निकले। मैंने कहा, पागल मत बनो, मैं ज़बरदस्ती का कोई भी रिश्ता तुमसे नहीं बनाना चाहती। उसने कहा, ज़बरदस्ती का रिश्ता तो वो है जो मैं सारा के साथ बना रहा था। मैं अपने दिल से जिद लगा रहा था, मगर दिल के आगे कोई जिद नहीं चलती, ये तो अपनी मनमानी करता है। ये कहने के साथ ही उसने ज़ोर से मुझे अपनी बाहों में भर लिया, और मैं एकदम से बौखला गई। वो तो ये ठान ही चुका था कि माहिरा के ज़ब्त के पैमाने को छलका कर रहेगा। मैंने उसके सीने से लगे हुए कहा, ये क्या बदतमीजी है, मुझे छोड़ो। मगर दिल उससे आज़ाद नहीं होना चाहता था। उसने कहा, इतनी बदतमीजी एक बीवी से करना तो शौहर का हक बनता है ना, क्या इतना हक तुम मुझे नहीं दोगी? उसने मेरे कान के पास सरगोशी की, और मेरे कानों की लौ सुर्ख पड़ने लगी। उसने पहली बार मुझे अपनी बीवी होने का हक दिया था, और अपना हक जताया था। मेरा दिल ऐसे था जैसे सीने से बाहर आ जाएगा। मैं उसके मजबूत बाहों में बुरी तरह से कांप रही थी। उसने बेख्तियार मेरे माथे पर बोसा दिया। कहने लगा, मैं 4 दिन की मोहब्बत के पीछे इस मोहब्बत से कैसे दस्तबरदार हो जाऊं, जो बचपन से ही मेरी झोली में डाल दी गई है, और जिससे मैं अब तक बेखबर था। आज खबर हुई है तो मैं अपने आप को संभाल नहीं पा रहा। मैं आपसे बहुत मोहब्बत करता हूँ माहिरा। वादा करता हूँ आपको इतना प्यार दूंगा, आपकी ज़िंदगी भर की महरूमियाँ और टूटे ख्वाब फिर से जुड़ जाएंगे। ये शावेज खान का अपनी बीवी से वादा है, और मैं उसकी बातें सुनकर दिल ही दिल में खुदा का शुक्र अदा कर रही थी, जिसने मुझे मेरे सब्र और रियाजतों का अज़र शावेज खान की सूरत में दिया था। तो दोस्तों, ये थी आज की कहानी। आपको कैसी लगी हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।